अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि दोस्तों मामा. वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि दोस्तों और शाहनवाज. Today we are going to be reading a new part of सोचने की बातें. अ न्यू स्टोरी फ्रॉम सोचने की बातें. दोस्तों और शाहनवाज, जैसा कि आप जानते हैं कि हमने ये किताब सोचने की बातें शुरू की हुई है, और आज शाहनवाज मामा आपको और अपने दोस्तों को जो कहानी इसमें से सुनाएंगी वो बड़ी मज़े की है, और शायद आपको हंसी भी उस पर आ जाए. और इसका टाइटल है मसनूई और तकल्लुफ़ का रोना. मसनूई कहते हैं फ़ेक को, यानी कि झूठ मूठ का रोना, प्रिटेंड करना कि आपको बहुत ज़्यादा रोना आ रहा है किसी बात पे. तो हम देखते हैं कि इस कहानी में क्या है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. हज़रत मुस्लिम मौद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि इंसान दूसरों की बातों को सुनकर उन जज्बात और एहसासात का क़यास नहीं कर सकता जो दूसरे के दिल में पैदा हो रहे होते हैं. हजूर फरमाते हैं कि इंसान किसी दूसरे से बात करके अंदाज़ा नहीं कर सकता कि उसके दिल के अंदर उसकी क्या सोचें चल रही हैं. फिर हजूर फरमाते हैं कि अगर किसी की अपनी मुर्गी भी मर जाए तो उसे जितना दर्द होता है उतना दर्द उसे दूसरे के बेटे की वफ़ात की खबर सुनकर नहीं होता. यानी कि मिसाल के तौर पे आपके पास एक छोटी सी मानो बिल्ली, अगर उसको कुछ हो जाए तो आपको ज़्यादा दुख होगा ना, बजाय इसके कि दूर किसी कंट्री में किसी का बच्चा मर जाए, है ना, तो उसके आपको इतना से अफसोस नहीं होगा क्योंकि आपकी अटैचमेंट आपकी मानो बिल्ली से है. तो इसलिए बल्कि हकीकत ये है कि दुनिया में बहुत से लोग दूसरों के गम की नकल करके उससे हमदर्दी करते हैं. उनके दिल में कोई रंज नहीं होता. अगर वो सामने आ जाएगा तो रोने वाली शक्ल बना लेंगे और हमदर्दी के चंद अल्फाज अपने मुंह से निकाल देंगे, लेकिन उनके दिल गम के जज्बात से बिल्कुल खाली होंगे. इसके मुकाबले में अगर उनकी छोटी से छोटी चीज़ भी ज़ाया हो जाए तो वो उसके सदमे को बर्दाश्त नहीं कर सकते. तो हुज़ूर फरमा रहे हैं कि किसी दूसरे का बड़ा से बड़ा लॉस हो जाए तो हमारा दिल उसके बारे में कभी जज्बात नहीं पैदा कर सकता अपने अंदर ज़बरदस्ती, लेकिन अगर हमारा छोटा सा भी नुकसान हो जाए तो उसके लिए हमें बहुत अफसोस होता है कि हमारी सुई तक का नुकसान भी क्यों हुआ है. तो हुज़ूर फरमाते हैं कि हमारे मुल्क में एक किस्सा मशहूर है कि कोई चूड़ी थी. चूड़ी कहते हैं क्लीनर को, जो क्लीन करते हैं ना लोगों के घरों को और इस तरह से. तो वो जो चूड़ी थी जो बादशाह के घर में सफाई किया करती थी, एक दफ़ा जब वो शाही महल से बाहर निकली तो ड्योढ़ी के अंदर खड़े होकर उसकी दीवार से सर लगाकर उसने रोना शुरू कर दिया. यानी कि अब जो वो पैलेस में गई, उसने क्लीन किया, अब जब वो पैलेस से बाहर निकली तो पैलेस की जो वॉल थी उसको टेक लगा के खड़ी होगी वहाँ पे और रोना शुरू कर दिया. और इस दर्द और कर्ब के साथ रोई कि बाहर जो दरबान खड़े थे उन्होंने समझा कि शायद शाही ख़ानदान में कोई मौत वाक़या हो गई है. अब वो इतनी शिद्दत से रोई, इतना उसके दर्द था उसके रोने में कि वहाँ पर जो सिक्योरिटी गार्ड्स खड़े हुए थे बादशाह के and protectors. हाँ जी, जो बादशाह के पैलेस की हिफाजत के लिए खड़े हुए थे, तो वो उन सिक्योरिटी गार्ड्स ने समझा कि शायद अंदर पैलेस के अंदर बादशाह की कोई वफ़ात हो गई है, शायद मलका की वफ़ात हो गई है या फिर किंग की डेथ हो गई है, कुछ हुआ है. वफ़ात यानी कि डेथ हो गई है ना. चुनाचा उस ख्याल से उन्होंने भी बगैर सोचे समझे रोना शुरू कर दिया. अब वो सिक्योरिटी गार्ड्स भी रो रहे हैं और वो जो क्लीनर थी वो भी रो रही थी, और दीवार से लगकर झूठी हिचकियां लेना शुरू कर दी. यानी कि उन्होंने दीवार के साथ लग के ज़ोर ज़ोर से रोना शुरू कर दिया, और फिर देखते ही देखते औरों ने भी रोना शुरू कर दिया. यहाँ तक कि दरबारियों तक ये बात पहुँच गई. अब एक दूसरे को देख के सारे रोना शुरू हो गए कि पता नहीं कुछ अंदर डेथ हो गई, और वो सारे के सारे इतनी ज़ोर ज़ोर से रो रहे थे और अफसोस में थे. चूँकि दरबारियों को ये हुक्म होता है कि जब शाही ख़ानदान में कोई मौत वाक़या हो तो स्याह लिबास कर पहन कर आओ, इसलिए वो दौड़ दौड़ कर अपने घरों में गए और हर एक काला लिबास पहनकर दरबार में सर नीचे झुकाकर बैठ गया और आंखों के आगे रुमाल रख लिया. अब वो हजूर फरमा रहे हैं कि पैलेस में ये एक वहाँ पर ऐसे होता है, रूल होता है कि जब पैलेस में किसी की डेथ होगी तो सब लोगों ने ब्लैक ड्रेसेस पहन के आने. अब वो सबसे पहले क्लीनर रोना शुरू हो गई, फिर उसको देख के वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड्स रोना शुरू हो गए. हाँ जी, और उसके बाद जो पैलेस के अंदर जो बड़े लोग होते हैं वो भी सब रोना शुरू हो गए. फिर उनको याद आया कि हमने तो ब्लैक ड्रेसेस ही नहीं पहने हुए. वो सब के सब भागे भागे अपने घरों में गए और फिर ब्लैक ड्रेसेस पहन कर आए और फिर दोबारा से ज़ारों की तार रोना शुरू कर दिया, और अपनी आंखों के आगे रुमाल यानी कि छोटा सा कपड़े का पीस रख लिया ताकि पता चले कि वो सारे दुखी हैं, ताकि ये मालूम हो कि वो रो रहा है. मगर जो सबसे बड़ा वज़ीर था वो कुछ समझदार था, यानी कि वो थोड़ा वाइज था. वो बगैर स्याह लिबास पहने दरबार में आ बैठा. उसने पास वाले से पूछा कि क्या हादसा हुआ है. तो उसने साथ वाले बंदे से पूछा कि क्या हुआ है, हर कोई क्यों रोए जा रहा है. तो उसने कहा मुझे तो नहीं पता, साथ वाले को पता होगा. तो उसने कहा मुझे नहीं पता, शायद इसको नेक्स्ट वाले को पता हो. इस तरह से करते करते सबसे पूछा कि क्या हुआ है, क्यों हर सब रोए जा रहे हैं.
ہاں جی، میں نے اسے ماتمی لباس میں دیکھا ہے، میں بھی پہن کر آ گیا کہ شاید شاہی خاندان میں کوئی حادثہ ہوا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ شاید مجھے لگتا ہے کہ پیلس میں کسی کی ڈیتھ ہوئی ہے، اس لیے ہم سارے کپڑے بلیک والے پہن کے آ گئے ہیں۔ اس سے پوچھا گیا تو اس نے آگے سے اپنے پاس والے کا حوالہ دیا، اس نے تیسرے کا اور اس نے چوتھے کا۔ آخر دربانوں تک بات پہنچی اور انہوں نے پھر آخر کار بات وہاں سیکیورٹی گارڈز تک آئی کہ جہاں سے ساری خبر یہ پھیلی تھی۔ تو انہوں نے پوچھا کہ تم لوگ کیوں رو رہے ہو، تم نے یہ سارے بلیک ڈریسز کیوں پہنے ہوئے ہیں؟ تو پھر اس کے بعد انہوں نے چوڑی کا حوالہ دیا، یعنی کہ وہ جو کلینر کا حوالہ دیا کہ وہ رو رہی تھی دیوار کے ساتھ لگ کے زور زور سے، تو ہم نے سمجھا کہ اندر کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ اور جب اسے بلا کر پوچھا گیا کہ تم کیوں رو رہی تھی، تو اس نے بتایا اللہ رکھے قلعے میں تو ہر طرح خیریت ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے بادشاہ کو اور اس کی فیملی کو، اندر پیلس میں تو سب ٹھیک ٹھاک ہے۔ بات یہ ہے کہ میں نے ایک سور کا بچہ پال رکھا تھا، سور کہتے ہیں پگ کو، کہ اس کا چھوٹا بیبی پگ میں نے پالا ہوا تھا ایز اے پیٹ۔ آج صبح وہ مر گیا تو صفائی کا وقت قریب تھا، اس لیے میں جلدی سے محلات میں آ گئی۔ تو وہ کہنے لگی کہ میں نے اپنے گھر میں ایک چھوٹا سا پگ کا بیبی رکھا ہوا تھا اور وہ آج مجھے وہ بہت عزیز تھا، وہ میرا پیٹ تھا، اور اس کے بعد آج صبح وہ مر گیا، لیکن مجھے کام یہ مجھے نہیں پتا۔ تو وہ کہتی کہ پھر مجھے اپنی جاب پر آنا تھا کلیننگ کی، تو میں جلدی اس کو چھوڑ کے وہاں پر مرا ہوا چھوڑ کے تو میں محل کے اندر آ گئی، اور پھر یہاں پر میں نے صفائی کرنے میں بزی ہو گئی، لیکن میں سب کے سامنے نہیں رو سکی، لیکن مجھے اس کا بہت زیادہ دکھ تھا اور مجھے اپنے جذبات کو دبائے رکھا۔ لیکن جب میں محل سے باہر آئی تو مجھ سے برداشت نہ ہوا اور ڈیوڑی میں آ کر مجھے رونا آ گیا۔ تو یعنی کہ جب وہ محل سے نکل رہی تھی تب اس کو وہ کہتی کہ مجھے پھر کنٹرول نہ ہوا اپنے رونے پہ، کیونکہ مجھے جو میرا پیٹ پگ تھا مجھے اس کا مرنے کا بہت دکھ تھا۔ اب وہ جذبات جو اس چوڑی کے دل میں دبے ہوئے تھے وہ چونکہ انہیں نکال نہیں سکی تھی، اس لیے جب تک وہ صفائی میں مشغول رہی جذبات دبے رہے۔ مگر جب اس کا کام ختم ہو گیا، اس کے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے، تو اس نے بےتاب ہو کر رونا شروع کر دیا۔ یعنی کہ جب اس کا کام ختم ہوا پھر اس کو یاد آیا کہ اس نے اپنے وہ پیٹ کے ساتھ کتنا اچھا ٹائم گزارا تھا اور وہ کتنا اس کو اس سے پیار تھا، تو وہ بے اختیار ہو گئی اور اس نے زاروں کے تار رونا شروع کر دیا۔ اور باقیوں نے اس کی بےتابی کو دیکھ کر یہ قیاس کیا کہ اس قدر غم کسی بڑے حادثے پر ہی ہو سکتا ہے، اور لوگوں نے سمجھا کہ جس طرح سے یہ رو رہی ہے ضرور پیلس کے اندر کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے اور کوئی بہت بڑا حادثہ ہو گیا ہے۔ تو اس کی نقل میں رونی شکل بنا کر چیخنا شروع کر دیا، یعنی کہ رونا پیٹنا شروع کر دیا۔ انہوں نے سمجھا کہ شاید بادشاہ یا اس کی بیگم مر گئی ہے، مگر بہرحال ان کا رونا مصنوعی تھا، یعنی کہ فیک تھا، اور اس چوڑی کا رونا حقیقی رونا تھا، یعنی کہ وہ جو کلینر تھی اس کا رونا سچ میں تھا، کیونکہ سورنی کا بچہ چوڑی کا اپنا تھا۔ اس کے مرنے پر اس نے حقیقی درد محسوس کیا، مگر دربان اور درباری گو بادشاہ یا اس کی ملکہ یا کسی شہزادے کو رو رہے تھے، مگر ان کا رونا مصنوعی تھا، کیونکہ بادشاہ یا ملکہ سے ان کا حقیقی تعلق نہ تھا۔ تو اپنی قلیل سے قلیل تکلیف بھی انسان کو بڑی معلوم ہوتی ہے اور دوسرے کی بڑی سے بڑی تکلیف بھی چھوٹی معلوم ہوتی ہے۔ تو شہنواز اس واقعے سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ دنیا میں ایسے ہوتا ہے کہ ہم جس طرح سے اپنی تکلیف کا، جیسے آپ کی باڈی پہ کوئی چوٹ لگے تو آپ اس کو زیادہ شدت سے محسوس کر سکتے ہیں، دنیا میں کوئی دوسرا اس کو محسوس نہیں کر سکتا۔ اور اس طرح سے ہوتا ہے کبھی کبھی کہ انسان جو ہے وہ اوور ریئیکٹ بھی کرتا ہے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہی ہے جو دلوں کا حال بہتر جانتا ہے۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ دنیا میں لوگ طرح طرح کے ہوتے ہیں، جو کہ فیک رونا بھی رو سکتے ہیں اور سچ کا رونا بھی رو سکتے ہیں۔ سچ کا رونا وہی روئے گا جس کے دل میں ہمدردی ہوگی کسی کے لیے سچی، کسی کے ساتھ اٹیچمنٹ ہوگی، اور جیسے مثال کے طور پہ میں ماما ہوں، اگر آپ کو اللہ معاف کرے کچھ تکلیف ہو تو مجھے تکلیف سچی والی ہوگی نا۔ تو لیکن اگر کوئی دوسرا آپ کو دیکھے گا اور وہ پریٹینڈ کرے گا کہ یہ مجھے بھی اس کی تکلیف کی احساس ہے، تو وہ جھوٹا ہوگا۔ تو ہمیشہ اس بات کو یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے ایسے لوگوں سے جو کہ ہمیں اپنے مکر سے پھنسانے والے ہوں، جھوٹا رونا روکے، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے کہ ہمارے دوستوں کو بھی یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں اس کو ہم کنٹینیو کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ and don't forget to subscribe our channels. واحد کا ہوں دل دادا اور واحد میرا پیارا ہے، اور واحد میرا پیارا ہے، گر تو بھی واحد بن جائے تو میری آنکھ کا تارا